बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रियान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नूरा बीबी की जो है वो गुमशुदगी के बाद जो है वो पुलिस जो है हमारी सिंध पुलिस और पंजाब पुलिस आपस में बड़ी बाहिमी तौर पर फ़ैसला कर रहे हैं कि अमेरिका से या लंदन से कुछ टीमें बुलाई जाएँ और जो है वो नूर बीबी को गिरफ़्तार किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में कोई ऐसी पुलिस नहीं है जो नूर बीबी को पकड़ सके। और कैच मी इफ़ यू कैन का नारा लगाती हुई नूर बीबी इस वक्त जो है वो गुमशुद हुई है और उनकी ढूंढाई जो है वो जारी है। अच्छा जी, ये प्रोसेस इतना लंबा क्यों है? अब यहाँ पर 2 सूबे इसमें हो गए हैं शामिल। सिंध से जो है वो जाएगा सूबा दाखिला, सूबा जो होता है पंजाब के सूबा दाखिला को बताया जाएगा, फिर वहाँ से एक टीमें होंगी। बड़ा लंबा काम है जी, करने को तो 2 दिन का काम है, अगर नहीं करने पे आए तो फिर तो ये लंबा काम है। अच्छा जी, बड़े इस केस के अंदर कुछ टैबलेट घूमने के बाद जो है ना काफ़ी चीज़ों की छान पटक की गई, तो एक और चीज़ सामने आई है कि जो ये ज़हीरा था ना, जिसने शुरू में जिसकी जो सगी बहन थी, 3rd क्लास यूट्यूबर जो थी, उन्होंने अपने चैनल पर बैठ के कहा था कि अरे मेहदी साहब बड़ा कमाऊ पूत आपको मिला है, 85 कह रहे थे, हाँ 85,000 कमाता है, मोबाइल का इसका कारोबार है, मोबाइल शॉप है, मोबाइल में ये करता है, ऑनलाइन मोबाइल की डीलिंग करता है, फलाना ढिमकाना। और बड़े लंबे लंबे कलाबे जो है वो इस जो है वो अनपढ़ इंसान की शान में कसीदे गाए गए थे। तो कुछ छान पटक करने वालों ने जब छान पटक की और पता चला कि ये कारोबार जो था ये ऑनलाइन तो था, मगर ये चोरी के मोबाइल का काम था। ये पाकिस्तान में होने वाली चोरी शुदा मोबाइल का ख़रीदो फ़रोख्त होती थी। ज़हीर जो था ये चोरों से, जो डकैत होते थे, जो लोगों से गन पॉइंट पे मोबाइल छीनते थे, उनकी रिकवरी करता था, उससे कम दामों ख़रीदता था, फिर उनको बॉडी शेप चेंज करके कुछ थोड़ा बहुत रद्दो-बदल करके जो है फिर ये आगे सप्लाई किया करते थे। बड़ी हैरतनाक चीज़ है, क्योंकि इनके पास से कोई हलाल कमाई के ज़राए आज तक निकले नहीं, चाहे वो स्वीटी आंटी हो, चाहे ये ज़हीरा और शबीरा हो। शबीरे का जो है वो टिकटॉक और गेमिंग वगैरह के ऊपर था, ये सारा कुछ ये लोग करते आए। 2 नंबर काम में ये लोग मशहूर थे, हमेशा से इन्होंने 2 नंबरी को ही तरजीह दी, कभी भी इन्होंने सॉलिड और सही काम नहीं किया। अब ये इंकशाफ के ये सारे मोबाइल टैबलेट जो होते थे ये चोरी के होते थे और ये ज़्यादातर चोरी के मोबाइल का लेन देन किया करते थे। इसीलिए जो दुकान, जो एड्रेस पता किया गया, जब वहाँ पर लोग गए और अपने तौर पे मालूमात की तो पता चला वहाँ पर तो कोई ज़हीर नामी बंदे की कोई शॉप नहीं है, कोई काम नहीं करता। फिर जब ज़हीरे से इसके बारे में सवाल हुआ तो उसने बताया कि भाई मैं तो ऑनलाइन काम करता हूँ। अब उस ऑनलाइन के ये चर्चे, पता नहीं इसके ऊपर उनकी बाजी साहिबा क्या सफाइयाँ देगी, ये तो अल्लाह वक्त बेहतर जानता है, मगर ये बात उनको भी पता है जो उनके हाथ में सेट है ना, वो भी तो कहीं ज़हीरे और शबीरे से तो लेकर नहीं यूज़ किया जा रहा। कुछ ना कुछ तो है ना जी। अच्छा जी, बहुत चीज़ों को छुपाया गया, बहुत चीज़ों को इस केस के अंदर से हटाया गया, बहुत सारी चीज़ों को अभी हाईलाइट होना है। अच्छा, नूरा बीबी के घुटनों में जाके बैठी, पहले तो मिले तिल्ले किए गए सिंध पुलिस की तरफ से कि गिरफ़्तारी दे दें ताकि हम बाकायदा तौर पर जो काम अभी हम करना चाह रहे हैं उसको कर लें, हम छुड़वा लेंगे आपको। मगर नूरा बीबी मैं हाथ नहीं आऊँगी, मैं हाथ नहीं आऊँगी कह के लापता है और उनके लिए अब क्या होगा पता नहीं। मगर आपको मैं एक बात बता दूँ, बड़ी संजीदा और सख्त बात है। यहाँ पर एक मामूली सी खातून जो कि एक पंजाब यूनिवर्सिटी की वर्कर है, वहाँ जॉब करती है, उनकी फैमिली भी वहाँ रहती थी, वहाँ क्वार्टरों में रहती थी। उनके पास बहरिया टाउन के प्लॉट्स थे। जिस दिन ये केस चलना था उसी दिन इन्होंने ये 2 प्लॉट्स बेचे और उसके बाद इन्होंने सारा पैसा इसमें लगाया। जो वकला ज़हीर ने लिए हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के महंगे तरीन एडवोकेट्स वगैरह जो है वकला हैं, उनको हायर किया गया है। ये सब चीज़ें ऐसी अनहोनी हैं जो आपको और हमें तो समझ आती हैं, आप और हम तो कहते हैं कि हाँ ये सारी बातें हमें समझ में आ रही है, तो ये सारी बातें जजों को क्यों नहीं समझ में आती? ये सारी बातें उनको क्यों नहीं समझ में आती कि ये सारा हो क्या रहा है? ये सब कुछ केस के अंदर ये सब चीज़ें क्यों चेंज हो जाती हैं? अब यहाँ पर बच्ची के बयान के ऊपर बात हुई थी कि बच्ची ने 2 दफ़ा बयान दे दिया है, बच्ची जो है अपने माँ बाप के साथ नहीं जाना चाहती है, वो तो ज़हीरे के इश्क में पागल हुई है। आपको मैं यकीन करें, मैं आपको कुछ ऐसे दिल दहला देने वाली बातें कर रही हूँ। कुछ बच्चियाँ जो है वो अगवा हुई, ठीक है, उनकी CCTV फुटेज निकली कि उनको अगवा किया जा रहा है। ये मुझसे आज एक खातून ने शेयर की थी, मैं उन्हीं की बातें आपके साथ शेयर करी। तो बच्ची वो अगवा होती है और जब वो बच्ची रिकवर होती है, वहाँ से भाग जाती है, मिलती है, तो वो बताती है कि मुझे सिर्फ इतना याद है कि एक आंटी ने मुझे इंजेक्शन लगा दिया था बेहोशी का, जबकि CCTV फुटेज के अंदर वो बच्ची बाकायदा तौर पे उस खातून के साथ चलती हुई जा रही थी।
یعنی اس کو علم نہیں ہے کہ اس کو کس قسم کا انجیکشن لگا. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ڈرگس یا کچھ اس قسم کی نشہ آور چیزیں ہیں جس کے اندر آپ کی برین، جو آپ کی یادداشت وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے، آپ بے ہوش نہیں ہوتے، مگر آپ کا ذہن معاف ہو جاتا ہے، آپ کا ذہن کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. زہرا کاظمی کو بھی جس طرح سے لے جایا گیا، ہو سکتا ہے اس کو کوئی ایسا انجیکشن اس وقت دے دیا گیا ہو، وہاں بندہ کوئی آلریڈی کھڑا ہوا ہو، اس کو معلوم ہو کہ نیچے کوئی آئے گا یا آنے والی ہے، یا جس خیم کے اندر وہ تھی اس نے اس وقت اطلاع دی. کوئی نہ کوئی کڑیاں تو ہیں جس کو اگر ظہیر کو گرفتار کیا جاتا ہے، شبیر کو گرفتار کیا جاتا، ان کا جسمانی ریمانڈ لیا جاتا اور ان سے یہ تفتیش کی جاتی، تو آپ یقین کریں ڈیفینیٹلی بچی کو لے جانے، ابھی تک آپ کو یہ چیز نہیں سمجھ میں آئی کہ بچی کو لے جانے والا معاملہ ابھی تک سامنے نہیں آیا. جبکہ شیلٹر ہوم سے کچھ چیزیں جو وہاں کے ملازم ان کے ابھی مصدقہ نہیں ہے، اس لیے میں زیادہ کوٹ نہیں کری، کچھ مصدقہ غیر مصدقہ ذرائع سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ بچی نے وہاں پر کچھ ایسی چیزیں کہی ہیں جو کہ اس کیس کو بڑا سنسنی خیز بنا دیتی ہیں اور بڑا حیرت میں ڈال دیتی ہیں کہ بچی نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ اس کو کچھ میڈیسن دی جاتی تھی، کچھ انجیکشن دیے جاتے تھے، مگر وہ وٹامن کے نام پہ دیے جاتے تھے. مطلب بڑے حیرتناک اور تشویشناک چیزیں اس سارے معاملے میں. اللہ رحم کرے پاکستان کے اوپر، اللہ رحم کرے. یہ کیس اس وقت پورے دنیا کے نفس پہ سوار ہے، جہاں جہاں اردو بولی سمجھی جاتی، جہاں جہاں پاکستانی لوگ موجود ہیں، وہ سب پریشان ہیں کہ اگر کوئی بھی مڈل کلاس فیملی کی بچی دروازے سے اغوا کڈنیپ کر دی جاتی تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے. آج میں آپ کو اسی مہینے کا بتا رہی ہوں، کراچی شہر سے 14 لڑکیاں ہیں جو لاپتہ ہیں. ٹھیک ہے، کسی نہ کسی ٹائم، کسی نہ کسی ایج ڈفرینٹ میں وہ بچیاں لاپتہ ہیں. کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے، کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں ہے. آپ نے ابھی تک زہرا کاظمی کیس پر یا ام ہانی کیس پہ، حجاب زہرا کیس پر، سوائے شیلا رضا نے بھی شروع میں کچھ باتیں کی، اس کے بعد وہ بھی خاموش ہو گئی. کوئی حکومتی ارکان بات کرتا ہوا نظر نہیں آتا، کوئی حکومتی ادارہ سامنے نہیں آتا جو کہے کہ اس مسئلے کو حل کرائیں گے، اس چیز کو روکیں گے. یہ جو چین ہے گینگ کی جو بچوں کو اغوا کرتا ہے، اس کو روکا جائے. اب نور بی بی ایک معمولی خاتون جس کو گرفتاری، جس کی ایک معمہ بن کے رہ گئی ہے، جس کو گرفتار نہیں کر پا رہی، یہ تیسری بار اریسٹ وارنٹ جاری ہوئے، مگر پھر بھی نورہ بی بی جو ہے وہ فخر سے گھوم رہی ہے. یہ سوالیہ نشان ہے ہمارے اداروں پر، ہماری پولیس کی کارکردگی پہ، چاہے وہ صوبہ سندھ کی ہو چاہے پنجاب. صوبہ سندھ کی تو پولیس نے لٹیا ہی ڈبو دی ہے نا، وہ جا کے بیچ دریا اور سمندر میں غرق ہو گئے. سندھ پولیس کی تو کاموں کو اب جتنا مرضی ہے بولنے وہ کم ہے. پنجاب پولیس بھی اس وقت جو ہے وہ ایکٹیو نظر نہیں آتی ہے، وہ بھی ہاتھ باندھے کھڑی نظر آتی ہے. بڑی تہلکہ خیز اور حیرتناک چیزیں ہیں، اور اس سب کو کب ہینڈل کریں گے، کب یہ معاملہ حل ہوگا. اچھے خاصے 5 مہینے ہو گئے اس کیس کو، کب حل ہوگا اللہ جانتا ہے. مگر امید ہے کہ انشاءاللہ نور بی بی اس دفعہ گرفتار ہو جائیں گے، کیونکہ اس دفعہ پولیس پکڑنے کے لیے نہیں کر، اس دفعہ گینگ چاہتا ہے. اس دفعہ گینگ کی یہ خواہش ہے کہ نور بی بی کچھ دن کے لیے اپنی گرفتاری دے دیں، مگر نور بی بی میں گرفتاری نہیں دے سکتی. یہ میں نے آپ کو صبح والی ویڈیو میں واضح کیا تھا کہ وہ گرفتاری کیوں نہیں دے رہی، کیونکہ وہ سب کچھ اگل دیں گی، وہ سارا کٹا چٹا کھول دیں گی. اس وجہ سے یہ دو بھائی تو کوارڈینیٹ ایک ساتھ جو بھی بیان دیتے ایک جیسا دیتے، مگر نورہ بی بی کے جو بیان آئیں گے نا وہ بالکل حیرتناک ہوں گے. اللہ سے دعا کرے کہ نورہ بی بی ایک دفعہ گرفت میں آئیں اور ان سے صحیح طریقے سے ان کی پوچھ گچھ ہو، تو پھر یہ معاملات آگے کی طرف حل ہوں گے. ابھی نورہ بی بی کی گرفتاری کی باتیں چل رہی ہیں اور نورہ بی بی بالکل اس وقت منظر عام سے غائب ہے. دیکھیں آنے والے 1-2 دن میں آپ کو اچھی اور پازیٹیو خبریں سننے کو ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.